वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। मखदूम अमीन फ़हीम के दौरे भारत और दोनों ममालिक में तिजारती ताल्लुकात में इजाफे के हवाले से हम बात करेंगे। इस्लामाबाद में मौजूद हैं हमारे साथ साबिक सेक्रेटरी तिजारत तस्नीम नूरानी साहब। उनसे बात करते हैं और जानते हैं इस दौरे के हवाले से। तस्नीम नूरानी साहब, मखदूम अमीन फ़हीम के दौरे में अगर भारत को इंतहाई पसंदीदा मुल्क का दर्जा दे दिया गया तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि इससे फ़ायदा क्या होगा, और अगर ये दर्जा ना दिया गया तो इसकी वजूहात क्या हो सकती हैं? देखिए, MFN मोस्ट फेवर्ड नेशन जो है उसका फ़ायदा ये है कि इस वक्त जो हम इंडिया की चीज़ें इंपोर्ट के लिए इजाज़त दे रहे हैं वो 1940 आइटम हैं जो दे रहे हैं, जो कि टोटल इम्पोर्टेबल अमाउंट के कोई 30% प्रोडक्ट्स पे है। तो बाकी चीज़ें जो इंडिया से इंपोर्ट नहीं है, तो इंडिया इस वक्त एक किस्म की नेगेटिव लिस्ट है। जो हम इजाज़त देते हैं वो इंपोर्ट होता है। MFN स्टेटस दे देंगे तो फिर इंडिया हर चीज़ एक्सपोर्ट कर सकेगा पाकिस्तान को, तो ये फ़ायदा उनको होगा। हमें इन एनी केस इंडिया जो है वो एक्सपोर्ट करने की इजाज़त हर एक चीज़ है, मगर उनके यहाँ नॉन टैरिफ बैरियर्स इतने हैं, उनके यहाँ इतनी ब्यूरोक्रेसी है कि हमारे बंदे जो है वो एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहे, और इसी वजह से हमारी एक्सपोर्ट जो है उनको वो कोई $250 मिलियन के करीब है, और उनकी एक्सपोर्ट जो है वो कोई $1200 मिलियन के करीब है। इसके बावजूद कि हमने अभी MFN स्टेटस उनको नहीं दिया हुआ। तो ये जो बैलेंस है ये मज़ीद इंडिया के फेवर में जा सकता है अगर MFN स्टेटस दे दिया जाए। अच्छा तस्नीम साहब, भारत ये उम्मीद कर रहा है कि पाकिस्तान उसे MFN का स्टेटस दे देगा। पाकिस्तान और पाकिस्तानी ताजरों के लिए भारत में ऐसे कौन से मसाइल हैं जो हल हुए बगैर बात आगे नहीं बढ़ेगी? आप क्या समझते हैं, आपके नज़दीक ऐसे कौन से नुकात हैं? देखिए, हमारा स्टैंड कई सालों से ये रहा है कि पाकिस्तान को MFN स्टेटस इंडिया को दे देना चाहिए, मगर इंडिया में जो उन्होंने ऐसी चीज़ें रखी हुई हैं जो उनकी किताबों में नहीं लिखी हुई, मसलन उनके यहाँ ये है कि जी इंडिया को अगर आप एक्सपोर्ट करेंगे तो वो उन्होंने लिखा हुआ कि जी वो सिर्फ कलकत्ते की पोर्ट में से आ सकता है, वागे से नहीं जा सकता। या इंडिया में टेक्सटाइल अगर जाएगी तो वो कहेंगे जी इसका केमिकल जो है इसकी आप टेस्टिंग कराएं मद्रास से जाके, और तब वो वागे वाले छोड़ेंगे या किसी जगह। तो इस किस्म की उन्होंने शिकें रखी हुई हैं रोकने के लिए। इसके अलावा उन्होंने एग्रीकल्चर और टेक्सटाइल जो हमारे लिए दो सबसे ज़्यादा मुफीद प्रोडक्ट्स हैं, उन पे उन्होंने बहुत हैवी ड्यूटीज़ लगाई हुई हैं। एग्रीकल्चर पे उन्होंने कोई 100% ड्यूटी लगाई हुई है, और टेक्सटाइल्स जो है उस पर उन्होंने एड वैलोरम ड्यूटी भी लगाई हुई है और एब्सोल्यूट ड्यूटी भी लगाई हुई है। तो उसकी वजह से यहाँ से पाकिस्तानियों को एक्सपोर्ट करना जो ऐसे प्रोडक्ट जो पाकिस्तान में अच्छे बनते हैं वो मुश्किल है, और उन्होंने इसका एक किस्म का बंदोबस्त किया हुआ है। ये चीज़ जो है वो निगोसिएशन से जब तक कि पाकिस्तानी हुकाम जो है मिनिस्टर ऑफ कॉमर्स अपने ताजरों के लिए नहीं लेंगे, अगर उनके जो नॉन टैरिफ बैरियर्स हैं उनको ख़त्म नहीं कराएंगे, तो MFN स्टेटस का देने का ये नुकसान होगा कि इंडिया की एक्सपोर्ट तो मज़ीद बढ़ेगी और पाकिस्तान की एक्सपोर्ट जो है वो शायद इतनी नहीं बढ़ेगी जितनी बढ़नी चाहिए। अच्छा, एक खदशा जो मैं आपसे भी पूछना चाहूँगा, शेयर करना चाहूँगा और आपकी राय जानना चाहूँगा, वो ये है कि कितनी हकीकत आप देखते हैं कि भारत पाकिस्तान को बस अपनी मंडी बनाना चाहता है? अगर लिबरल तिजारती पॉलिसी अपनाई गई तो पाकिस्तान की इंडस्ट्री तबाह बर्बाद होकर रह जाएगी। वो ये कहते हैं जी आपके पास नमक और छुआरों के अलावा है क्या? तो वो ना हमारी ऑटो पार्ट इंडस्ट्री को समझते हैं, कोई ना हमारी फ़ैन इंडस्ट्री को समझते हैं, कुछ ना हमारी टेक्सटाइल को ग्रजिंगली कहते हैं कि ठीक है जी हमसे बेहतर है। तो इस वजह से पाकिस्तान को वो एडवांटेज है टेक्सटाइल एक्सचेंज रेट का, मगर वहाँ पर उनकी जो मैन्युफैक्चरिंग लॉबीज़ हैं, उनकी जो अपनी गवर्नमेंट है, वो कोई चीज़ नहीं छोड़ती। और सिर्फ पाकिस्तान के बारे में नहीं, वो सब एक्सपोर्टर्स के बारे में उनका ये स्टाइल है कि वो बहुत नेशनलिज्म में बहुत बिलीव करते हैं, क्योंकि उन्होंने 1990-92 तक इंपोर्ट्स जो है वो उस पर बड़ी बंदिश लगाई थी। उनके यहाँ कल्चर है इंपोर्ट के अगेंस्ट तासुब रखने की। तो इस वजह से जब तक के चीज़ें ब्लैक एंड वाइट में ना हो, जब तक कि उनके साथ निगोशिएशन ऐसी ना हो कि उनके साथ हतमी तौर पे फैसले हो जाएं कि भाई आपने ये जो
کنڈیشنز لگائے ہیں، جو بیوروکریسی کی رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں۔ اچھا، ایک بہت اہم سوال میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ بعض حلقے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ کشمیر کا مسئلہ حل ہوئے بغیر پاک بھارت تجارت نہیں ہونی چاہیے، ورنہ یہ معاملہ سرد خانے میں چلا جائے گا، ہم کشمیریوں کے خون کا سودا نہیں کر سکتے۔ آپ اس کا تجزیہ کس طرح سے کریں گے؟ دیکھیے، کشمیر کا مسئلہ پہلے کہ تجارت پہلے، یہ تو ایک چیز ہے جو کہ پچھلے 40 سال سے 30 سال سے چل رہی ہے۔ تجارت کو فروغ نہ ملنا بیسیکلی وجہ کشمیر کے مسئلے کو پہلے اہمیت نہ دینے کی تھی۔ کمپوزٹ ڈائیلاگز میں بھی یہی ایک چیز تھی جو کہ رکی ہوئی تھی کہ بھئی اگر آپ کشمیر کو نہیں کے بارے میں بات کریں گے تو پھر تجارت کا کیا فائدہ۔ مگر اب میرا خیال ہے کہ جس طرح ٹائم گزر رہا ہے، جس طرح مسائل گزر رہے ہیں، معیشت اور پبلک کی جو ہے تجارت اور ان کی جو انکم ہے، اس کو میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ اہمیت مل رہی ہے۔ پاکستان کی اپنی جو رائے عامہ ہے اس میں بھی یہ ہے کہ بھئی روٹی پہلے کھانی ضروری ہے، اور کشمیر کا مسئلہ جو ہے وہ اس کے حل ہونے کے چانسز بہتر ہیں جبکہ آپ کے حالات بہتر ہوں گے، آپ کے تعلقات بہتر ہوں گے۔ اچھا تسنیم نورانی صاحب، ایک آخری سوال آپ سے کہ عام آدمی یہ پوچھتا ہے، اس کا یہ سوال ہے کہ اگر ہندوستان اور پاکستان میں تجارت آسان ہو گئی تو اس کی زندگی کس طرح بہتر ہو سکتی ہے؟ کیا مہنگائی کم ہو جائے گی؟ کیا روزگار بڑھے گا؟ آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ دیکھیے، اگر تو نیگوسیشنز کامیاب ہو اور جیسے میں نے عرض کی پہلے کہ انڈیا کی مارکیٹ ہمارے سے 6-7 سال گنا زیادہ ہے۔ مثلاً آپ بات کرتے ہیں پنکھوں کی، کہ اگر پنکھے جو ہیں تو یہاں سے 10 گنا زیادہ، 6 گنا 7 گنا زیادہ لوگ انڈیا میں رہتے ہیں، اور آپ کے پنکھے کی قیمت اور کوالٹی لیٹ سے انڈین پنکھے کی قیمت اور کوالٹی سے بہتر ہے، تو آپ کی ایکسپورٹ جو ہے، آپ کی پروڈکشن جو ہے وہ 6-7 گنا زیادہ ہو سکتی ہے۔ اس میں ظاہر ہے پھر لوگوں کی معیشت بھی لگے گی، لوگوں کی نوکریاں لگیں گی۔ اسی طرح آپ آٹو پارٹس ہیں، اسی طرح آپ کی ٹیکسٹائل ہے، آپ کو جو ہے آپ کی ڈپینڈنس انٹرنیشنل مارکیٹ پہ کم ہوگی، انڈیا پہ زیادہ ہو سکتی ہے، فریٹ کا آپ کو بچت ہوگی، آپ کا پروفٹ مارجن بڑھے گا۔ تو یہ سب چیزیں آئیڈیل سرکمسٹانس میں تو بہتر ہو سکتی ہیں، اور تجارت کو فروغ دینے کی منطق ہی یہی ہے کہ اگر اس پہ لوگوں کی زندگیوں پہ اثر پڑے گا، بہتر مثبت اثر پڑے گا، تبھی تجارت کا فائدہ ہے۔ سابق سیکرٹری تجارت تسنیم نورانی صاحب، بہت شکریہ آپ کا۔ اور ناظرین، بھارت سے تجارت اور دوستی کی باتیں تو اپنی جگہ، لیکن مقبوضہ کشمیر ایک ایسا رستہ ہوا زخم ہے جس پر مرہم رکھے بغیر دل کی کدورتیں بھی دور نہیں ہوں گی۔ لالا جی کو روپے پیسے کی بات تو خوب سمجھ میں آتی ہے، انسان دوستی اور انصاف پرستی ان کی فطرت میں شاید شامل نہیں۔ دنیا خصوصاً مغرب بھی بھارت کے اصل چہرے سے ناواقف ہے۔ کوئی پردہ اٹھانے کی کوشش کرے تو اس کے ساتھ وہی ہوتا ہے جو امریکی صحافی کے ساتھ کیا گیا۔ بھارت سے بے دخل کیے گئے صحافی کا قصور آخر تھا کیا؟ آئیے دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مقبوضہ کشمیر میں ابھی نامعلوم اجتماعی قبروں کا معاملہ گرم تھا کہ کٹھ پتلی وزیر اعلیٰ نے جنسی زیادتی کا شکار خواتین کی شناخت ظاہر کر کے ایک اور زخم لگا دیا۔ انہیں اپنی اس حرکت کی معافی تو مانگنا پڑی، لیکن یہ زخم ایسا نہیں کہ صرف معافی سے مندمل ہو جائے۔ مقبوضہ کشمیر کے سیاسی اور عوامی حلقوں نے جنسی زیادتی کا شکار بننے والی خواتین کی شناخت ظاہر کرنے پر شدید رد عمل ظاہر کیا، جس کے بعد عمر عبداللہ کو اسمبلی اجلاس میں معافی مانگنا پڑی۔ کٹھ پتلی وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے اعتراف کیا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، وہ اس غلطی پر معافی مانگتے ہیں۔ انہوں نے متاثرہ خاندانوں سے بھی معافی مانگی اور کہا کہ ایسا دوبارہ نہیں ہوگا۔ مقبوضہ کشمیر کی حکومت کی جانب سے جنسی زیادتی کے واقعات میں 1300 متاثرہ خواتین کے نام، پتے اور دیگر تفصیلات جاری کی گئی تھیں۔ حزب اختلاف کی رہنما محبوبہ مفتی نے اس حرکت کو حکومت کا اخلاقی جرم قرار دیتے ہوئے کہا کہ عمر عبداللہ کی حکومت کشمیری خواتین کو رسوا کرنے پر تلی ہوئی ہے۔ یہاں پر لیں گے ہم ایک اور بریک، اسٹے ٹیونڈ۔